जी अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। सुबह सुबह का टाइम है, गाँव का ये शांति, ये खूबसूरती, ये आप देख लें फसलों की। लेकिन ये आप ये भी देख सकते हैं गंदम पे अभी भी सब शबनम पड़ी हुई है। सुबह सुबह का टाइम है, धुंध भी अभी कंप्लीट ख़त्म नहीं हुई है। आप देख लें धुंध के हालात भी। सुबह तो बहुत ज़्यादा थी, अब ज़रा ये धूप हल्की निकली तो जिस वजह से धुंध ज़रा बिखर गई है, वरना सुबह तो बहुत ज़्यादा थी। और सर्दी भी टका के है और वैसे भी मौसम सर्दी का ही है, जनवरी का महीना चल रहा है। और अगर इस महीने में सर्दी नहीं होगी तो फिर इस महीने में होगी। बहुत ज़्यादा तिलकन है, ऐसा ना हो कि कहीं सर के बल मैं गिरूँ। तो मैं ज़रा अपना रूट सीधा करने लगा था। वो नज़र आ रहे हैं लोग काम करते हुए, वीडियो में शायद साफ नज़र ना आए क्योंकि धुंध की वजह से। लेकिन वो जो मैंने उस साइड पे ही जाना था, लेकिन वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, लेडीज़ लगी हुई हैं, तो फिर मुनासिब नहीं है कि आप बंदा वहाँ पे जाए, क्योंकि हर घर की इज़्ज़त होती है। माँ बहन जितनी मेरे माँ बहन बेटी की इज़्ज़त है उतनी दूसरों की भी इज़्ज़त है। तो मैं इस चीज़ का बड़ा एहतियात करता हूँ कि वीडियो बनाते हुए किसी की प्राइवेसी का कोई मसला ना हो। और आप शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जितनी भी वीडियो देख लें उसमें कोई इस तरह का कोई सीन नहीं होता। चाहे किसी की भी लेडीज़ हो, चाहे वो काम वगैरह कर रही हो अपने ध्यान से, मैं अगर वीडियो बनाऊँ तो कोई मसला नहीं है, उनको कौन सा पता लगना। लेकिन मैं कह नहीं, जो इज़्ज़त मेरे माँ बहन बेटी की है वो इज़्ज़त उनकी भी है। तो इस चीज़ का मैं बड़ा ख्याल रखता हूँ। अक्सर खेतों में आपको पता है काम कर रही होती हैं बेचारी, तो फिर मैं उनके पास नहीं जाता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं बड़ा नेक हूँ, दूध का धुला हुआ नहीं, लेकिन जिस चीज़ को बंदा रोक सकता है उसको रोकना चाहिए और इस चीज़ से बंदे को परहेज़ करना चाहिए। तो मैं उस ज़मीन का ही ज़िक्र करने वाला था, लेकिन ज़रा मैं एक दफ़ा यार दोबारा अपना रूट सीधा कर लूँ। मैं वापस वहाँ से आया हूँ तो ऐसा ना हो कि यहाँ पे दम पुख्त हो जाए। एक सेकंड ज़रा, 2 मिनट। और स्टार्ट में जिस खेतों की तरफ मैंने इशारा किया और जाना मैंने उस साइड पे था, क्योंकि साथ ही ताजी वगैरह की भी ज़मीन है, तो वहाँ पे लेडीज़ लगी हुई थी। मैंने कहा वीडियो तो मैं बना ही नहीं सकूँगा, तो फिर मैं वापस मुड़ाया। तो मैंने उनके बारे में ये बात करनी थी कि जिनकी वो ज़मीन है वो हमारे गांव की ही है और इंतहाई नाइस और कमाल के लोग हैं यार। ये पिछले दिनों में इनके घर में डेथ हुई और उन बाबा जी की जिनकी डेथ हुई उनकी उम्र कोई 105 से 110 साल उनकी उम्र थी। वो ख़ुद भी बताते थे कि जब 1947 में पाकिस्तान बना और उन्होंने इंडिया से हिजरत की यहाँ पे, तो उनकी उम्र 30 से 35 साल थी। तो आप खुद हिसाब लगा ली इतनी उम्र उनकी थी। और वो ये आप खुद देख लें, एक सेंचुरी वो गुजार चुके हैं। और आजकल के अल्लाह माफ़ फरमाए 50 साल की उम्र को टच करते ही बंदे को बेशुमार बीमारियों का अटैक होना शुरू हो जाता है और घुटने वाला काम करना बंद कर देते हैं। यानी मुख्तलिफ़ तकालीफ़ का बंदे को सामना करना पड़ता है 50 साल को टच करते हुए। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको कितनी उम्र दी, 105 110 साल। और इस उम्र में भी, अच्छा मैं यहाँ पे एक और बात बता दूँ, ये वफ़ात से पहले एक तकरीबन 3-4 महीने पहले उर्दू पॉइंट वाले हमारे गांव आए थे। उन्होंने इनका इंटरव्यू भी किया। और ये जो साथ, मैं ये तस्वीर लगा देता हूँ, ये जो साथ बैठे हुए हैं ये इनके भतीजे हैं। और ये जो जिनको मैंने सर्कल लगाया हुआ है, इन बाबा जी की मैं बात कर रहा हूँ। इन बाबा जी की मैं बात कर रहा हूँ कि इनकी उम्र 105 110 साल उम्र थी। जो साथ बैठे हुए हैं वो उनके भतीजे हैं। आप खुद हिसाब लगा ली कि अल्लाह ताला ने कितनी बाबरकत और अल्लाह ताला ने कितनी लंबी उम्र दी, वो भी इस दौर में। और दूसरी बात जो हैरत वाली, मैं इनको बचपन से देखता आ रहा हूँ। सन 2007 में 2008 में ये जामिया मस्जिद है, मैं वहाँ पे नाजरा पढ़ने जाता था, तो ये इनका घर इनके पास था। तो तब भी वो ये सुबह सुबह तहज्जुद के टाइम आते, तहज्जुद पढ़ते, नमाज़ पढ़ते और उसके बाद नमाज के बाद ये बैठे रहते। जैसे ही इशराक की नमाज़ का टाइम होता, इशराक नफल वाला जो होते हैं वो पढ़ के फिर वो घर जाते थे नाश्ता वगैरह करने के लिए। यानी उनका टाइम सारा इधर मस्जिद में ही उनका गुजरता था। अल्लाह ताला ने इतनी लंबी उम्र दी और इतनी ईमान वाली ज़िंदगी दी। तो अल्लाह ताला भी हमें भी ऐसी उम्र नसीब फरमाए
لیکن پتہ نہیں ہم اتنی عمر تو پہنچ پائیں گے بھی یا نہیں، اور پتہ نہیں کس حالات میں ہوں گے تب. لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے جب اینڈ تک وہ بڑی عزت کے ساتھ اس دنیا سے گئے، عزت کے ساتھ اس وقت کہ وہ کسی کے محتاج نہیں رہے. یعنی اٹھتے بیٹھتے خود ہوتے، یعنی واش روم بھی خود جاتے تھے، نہانا دھونا وہ خود کرتے تھے، پھر نماز کے لیے بھی خود جاتے تھے، کسی یعنی بغیر کسی سہارے کے. یہ ایک سوچنے والی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسی صحت ان کو دی تھی. اور ان کے کان، میں کہتا ہوں میرے اتنے تیز کان میرے نہیں ہوں گے جتنے ماشاء اللہ ان کو ان کی سماعت تیز تھی. اور ان کی آنکھیں اینک نش تھا، کوئی اینک نہیں لگاتے تھے، چلتے پھرتے تھے، وہ کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے 105 110 سال کی عمر میں. میرا خیال ہے کہ میرے سے زیادہ تندرست ہوں گے. جس طرح ہم چل پھر رہے ہیں، ایک نوجوان چلتا پھرتا ہے، سیم اس طرح وہ چلتے پھرتے. لیکن بس اللہ تعالیٰ نے ان کی عمر اتنی لکھی ہوئی تھی، اور وہ پھر یہ ایک ہفتہ پہلے ہی ان بیچارے کی ڈیتھ ہوئی. اور میں کہتا ہوں بڑی مبارک زندگی انہوں نے گزاری کہ اتنی عمر کے باوجود اور اینڈ تک وہ ایمان پہ اپنی زندگی گزار رہے تھے، اور صحت اور تندرستی کے ساتھ کسی کو انہوں نے تنگ نہیں کیا. اور ایک شاندار موت اللہ تعالیٰ نے ان کو دی. اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. اور ایسی زندگی کے لیے تو انسان مانگتا ہے کہ یا اللہ ہمیں لمبی اور صحت والی اور ایمان والی زندگی نصیب فرمائے. ان بابا جی کا قصہ میں نے اس لیے بیان کیا کہ یار دیکھ رہے اللہ تعالیٰ کیسی کیسی زندگی انسان کو دیتا ہے. کہ بعض لوگ آپ خود دیکھ لیں ساری عمر گناہوں میں گزر جاتی ہے، اینڈ پہ بھی ان کا اللہ معاف فرمائے، اینڈ پہ بھی ان کے گناہوں میں گزرتی ہے، اور وہ اسی طرح اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. لیکن ان بابا جی کو آپ، کیونکہ میں خود ان کو دیکھتا رہا ہوں کہ بچپن سے جب سے میں نے ہوش سنبھالا، میں ان کو اس حالت میں ایک پاک صاف زندگی وہ گزارتے رہے. تب بھی وہ نماز پڑھتے تھے. اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی ابھی بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی موت دی کہ بالکل کسی کو انہوں نے تنگ نہیں کیا. اور اینڈ تک وہ نمازی، پکے نمازی اور تہجد گزار. اور صبح گھر تب بھی جاتے تھے جب صبح کو جب سورج نکلتا، وہ اشراق کے نفل پڑھ کے پھر وہ گھر جاتے تھے. اور ہر وقت ان کا مسجد میں گزرتا تھا. تو ہمیں بھی اس چیز کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والی اور صحت و تندرستی والی زندگی دے. ورنہ آپ نے بھی بے شمار ان چیزوں کو دیکھا ہوگا کہ اینڈ پہ لوگ کیا ہو جاتے ہیں کہ بیمار ہو جاتے ہیں، اور ایسی بیماریاں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے اور عزت کی موت دے. وہ میرے خیال ہے اس سے بڑی بات ہو ہی نہیں سکتی. لوگوں چارپائی سے اپنے واش روم کے لیے نہیں اٹھ سکتے. میں یہ چیز کو میں بیان نہیں کروں گا. تو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ایسی زندگی دے کہ مرتے ہوئے بھی ایمان ہمارے پاس ہو اور صحت و تندرستی کے ساتھ، اور لوگ کیونکہ ہم نے ایک دل نہ دکھایا ہو، ایک پاک صاف زندگی گزاری ہو. تو ابھی میں اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. یہ کسی نے پانی لگایا ہوا ہے، کافی ٹائم کے بعد ہی چلا ہے، کیونکہ سردیوں میں اتنا ضرورت نہیں ہوتی، تو آج چلتا ہوا دیکھا میں نے.